21 तारीख को मियाँ नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं, तो जमीयत उलमा इस्लाम उनके इस्तकबाल के लिए तैयार है? अगर तैयार है तो किस किस्म की तैयारियाँ कर रखी हैं, और अगर तैयार नहीं है या इस्तकबाल नहीं करेगी तो उसकी क्या वजह है? वो पाकिस्तान आ रहे हैं, उनको वेलकम करेंगे। तो मियाँ साहब तो पाकिस्तान की अदालतों से मफरूर है, मतलूब भी हैं, मफरूर भी हैं, तो उनको तो सररेंडर करना चाहिए, बल्कि वो तो मीनार पाकिस्तान तो पहले आके जलसा करेंगे, खिताब करेंगे, और बातें तो ये भी हो रही हैं कि वो आइंदा आने वाले वज़ीर आज़म भी मुल्क के हैं, उस डील के तहत वापस आ रहे हैं। आपने मौलाना फजल रहमान साहब के आज़ादी मार्च की भी बात की, 14 मिलियन मार्चेस की भी बात की, और इमरान खान की इलेक्टेड हुकूमत के ख़िलाफ़ खड़े होने की भी बात की, लेकिन उसके दरमियान में जो 1.5 साल का टेन्योर PDM हुकूमत का गुजरा और मुल्क के ऊपर महंगाई का जो सैलाब आवाम के ऊपर छोड़ दिया गया, उसकी आपने बात नहीं की। आया हम अपनी सियासत को बचा लें या मुल्क को बचाएं? आपको दाद देनी चाहिए हमारी क़यादत को कि जिसने तमाम जमातों को साथ लेकर कहा हमें अपनी सियासत की कोई फिक्र नहीं, ये सियासत डूबती तो डूब जाए, मुल्क नहीं डूबना चाहिए। बात ये की जा रही है, आलमी मीडिया ये बात कर रहा है कि गजा की पट्टी के अंदर मौजूद 20 लाख महसूर जो फ़लस्तीनी हैं, उनको क्यों नहीं बतौर महाजर 57 इस्लामी ममालिक में से कोई आगे बढ़कर कबूल कर रहा? आखिर उनकी ज़िंदगियाँ अगर बचाने के लिए हम में तड़प है या उनके साथ इज़हार हमदर्दी है, तो फिर कुछ 57 इस्लामी ममालिक में से कोई आगे भी बढ़ना चाहिए, जो आगे बढ़कर उनको कबूल करे। जब उन वहाँ के हालात ठीक हो जाए तो वापस चले जाएँ अपने घर। ठीक, वो यहूदियत के कंट्रोल में हमारे मीडिया का, आप जैसे मीडिया का इक़्तिदार नहीं होना चाहिए कि आदमी मीडिया की बातों को आप आगे लेके बढ़े। कोई ऐसी तजवीज़ नहीं है इस्लामी ममालिक को, बिलखसूस अरबों को, जो पूरे यूरोप को बल्कि पूरी दुनिया को तेल दे रहे हैं, गैस दे रहे हैं, अगर मेरा ख्याल वो बंद कर दें तो पूरा यूरोप घुटने टेक देगा, सिर्फ इसराइल ही नहीं, पूरा निज़ाम। आपका अज़म बहुत अच्छा है और आपके टीवी चैनल का सवाल भी बहुत अच्छा है। तो जमीयत उलमा इस्लाम आइंदा इंतखाबात जो मुतवक्के हैं जो 2024 के अंदर होंगे, तो उसमें जमीयत उलमा इस्लाम की क्या पॉलिसी होगी, कौन सी जमात के साथ इत्तेहाद किया जाएगा? जिस तरह से हालिया दिनों के अंदर कराची में MQM के साथ इत्तेहाद की बातें सामने आई, तो मुल्कगीर इत्तेहाद की क्या सूरत होगी? और जमीयत उलमा इस्लाम का जो नारा है खुदा की ज़मीन पर खुदा का निज़ाम, उसको अमली जामा पहनाने के लिए क्या इस इलेक्शन के अंदर जमीयत उलमा इस्लाम कोई ठोस पॉलिसी वजह करे? हर ज़िला की पोजीशन अलग है, सूबे की पोजीशन अलग है। पाकिस्तान या किसी दीगर इस्लामी मुल्क के सरबराह तो अमेरिका के ग़ुलाम होंगे, पाकिस्तान में बसने वाला कोई बाशिंदा अमेरिका की गुलामी कबूल करने के लिए तैयार नहीं। बात की कि पाकिस्तानी अवाम तो अमेरिका की गुलामी के लिए ना कल तैयार थी, ना अब तैयार है, ना आइंदा तैयार है। लेकिन जो अगर हम बात करें अवाम की, तो लंदन के अंदर भी मुजाहरे हो रहे हैं, यूरोप के अंदर भी मुजाहरे हो रहे हैं, दीगर मकामात पर भी लोग मुजाहरे कर रहे हैं, यहूदी लोग हत्ता के ये मैसेज दे रहे हैं कि इस जंग को रोका जाए। तो अवाम तो ये चाहती है कि इस जंग को रोका जाए, फिर बिला आखिर कौन से ऐसे अवामिल? और यहाँ पर एक सवाल ये भी है इसराइली ब्लॉक की तरफ से कि पहल तो इस दफ़ा हमास ने की है, एक पुरअमन निज़ाम ज़िंदगी चल रहा था, उसके 6 से 7 हज़ार मिसाइल उन्होंने वो रॉकेट लॉन्चर उसके ऊपर बरसा दिए इसराइल के ऊपर। तो इसराइली ब्लॉक या अमेरिकन ब्लॉक तो ये बात कहता है कि इसके अंदर पहल तो हमास ने की है और इसकी जिम्मेदार तो हमास ही है, और उन्होंने ही इसराइली लोगों को, इसराइली फौजियों को वहाँ पर यरगमाल बनाया। सलामती कौंसल का भी आपने नाम लिया, तो बर्बादी कौंसल है मुसलमान की। तो जिस तरह से आपने बात की कि आलमी इदारों को अपना किरदार अदा करना चाहिए, यहाँ पर 2 सवालात है कि आलमी इदारों के अंदर अक़वाम मुत्तहिदा सबसे सरफ़हरिस्त है, उसकी सलामती कौंसल है। तो सवाल तो ये है कि यही आलमी इदारे पहले किसी और नाम से बनाए गए, 2 आलमी जंगों को नहीं रोक सके, सबसे पहला सवाल। और मुझे जहाँ आलमी दुनिया से बात कहनी है, मुझे पाकिस्तान के मोमबत्ती माफिया से भी बात करनी है। आप देखिए, हमें UNO से कोई खैर की तवक्को तो नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अज़म न्यूज़ नेटवर्क में खुशामदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़, मैं हूँ हमाद हसन। नाज़रीन किराम, जिस तरह से हमारे साथ आज आपके सामने मौजूद हैं मोहतरम मौलाना अमजद खान साहब, जो कि जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के डिप्टी जनरल सेक्रेटरी हैं, उनसे मुल्क के मौजूदा हाल के हवाले से भी हम ज़रा बात करेंगे, और इसके साथ साथ हम उनसे बात करेंगे जो आलमी तौर पर पूरी उम्मत मुस्लिमा की बिलखसूस और पूरी दुनिया की भी नज़रें मरकूज़ हैं फ़लस्तीन और इसराइल के मामले पर, जहाँ पर एक जानिब गज़ा के ऊपर बमबारी की जा रही है। उम्मत मुस्लिमा ये मुतालबा करती हुई दिखाई देती है कि गज़ा के अंदर
بمباری کو بند کیا جائے، مسلمانوں کا قتل عام بند کیا جائے، جبکہ دوسری جانب جو یورپین کنٹریز ہیں ان کا یہ مطالبہ ہے کہ جو حماس ہے انہوں نے اسرائیلی قیدیوں کو جو یرغمال بنایا ہوا ہے، ان کے فوجیوں کو یرغمال بنایا ہوا ہے، شہریوں کو ان کو رہا کیا جائے۔ یہ دو متضاد پہلو ہیں جو آج ہمارے سامنے ہیں، تو اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں محترم امجد خان صاحب سے۔ السلام علیکم جی۔ السلام ورحمۃ اللہ۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ محترم جو موجودہ صورتحال کے اندر بحیثیت مسلمان، سب سے پہلے تو ہم ظاہر سی بات ہے فلسطین کی جانب کھڑے ہوں گے، لیکن اس میں یہ بتائیے گا کہ جو حماس کا موجودہ حملہ ہے وہ فلسطینیوں کے اوپر اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے، خاص طور پہ یہ ذرا تھوڑا سا بیان کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلا مسئلہ تو یہ ہے کہ آج جس طرح اسرائیلی درندوں نے ایک ہسپتال پر بمباری کی اور جس میں 800 افراد شہید ہو گئے، یہ جنگی تاریخ میں میرے خیال میں ایسی مثال شاید نہیں ملی، اور یہ درندگی کی انتہا ہے اور دہشت گردی کی انتہا ہے۔ یقینی طور پر اس پر آج پوری دنیا کے مسلمان افسردہ بھی ہیں، غمزدہ بھی ہیں، زخمی دل بھی ہیں، اور اس واقعے کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ شومی قسمت کے عالمی طور پر امریکہ اور برطانیہ بھی اس کی پشت پر موجود ہے، اور ہمیشہ انہوں نے یہی کردار ادا کیا۔ ان حالات میں ہمیں تو سوال ہے سلامتی کونسل سے، سلامتی ہے کونسل کے علاوہ UN سے کہ آج ان کی قراردادیں کہاں ہیں، ان کا وہ عزم کہاں ہے، اور پھر وہ جو انسانی حقوق کے بڑے ٹھیکیدار بنتے تھے وہ آج کیوں خاموش ہیں کہ وہاں پہ انسانی گوشت کے لوتھڑے اڑ گئے اور خون کی ندیاں بہہ گئیں، معصوم بچے شہید کر دیے گئے۔ آج انہیں انسانیت کی توہین نظر نہیں آ رہی۔ اور مجھے جہاں عالمی دنیا سے بات کہنی ہے، مجھے پاکستان کی موم بتی مافیا سے بھی بات کرنی ہے۔ آپ دیکھیے اتنے دن ہوئے پوری دنیا میں پاکستان میں مظاہرے ہوئے، جلوس اور جلسے ہوئے، لیکن آج تک پاکستان میں موم بتی مافیا سڑکوں پر نہیں آیا کہ اس نے آ کے کوئی احتجاج ریکارڈ کروایا۔ ہمیں UN سے کوئی خیر کی توقع تو نہیں ہے، لیکن بہرحال کیونکہ عالمی ادارے ہیں، ان اداروں میں ہی قراردادیں پاس ہوئی ہیں، ان حالات میں اسلامی ممالک کی ذمہ داری زیادہ بنتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہنگامی طور پر OIC کا اجلاس ہونا چاہیے، اس OIC کے اجلاس میں ایک متفقہ فیصلہ ہونا چاہیے، اسرائیل کو وارننگ دینی چاہیے، اور وارننگ کے بعد اگر باز نہ آئے تو پھر انہیں منہ توڑ جواب دینا ہوگا۔ محترم جس طرح سے آپ نے بات کی کہ عالمی اداروں کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، یہاں پر دو سوالات ہیں کہ عالمی اداروں کے اندر اقوام متحدہ سب سے سر فہرست ہے، اس کی سلامتی کونسل ہے، تو سوال تو یہ ہے کہ یہی عالمی ادارے پہلے کسی اور نام سے بنائے گئے، دو عالمی جنگوں کو نہیں روک سکے، سب سے پہلا سوال یہ۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ جب ہمیں معلوم ہے کہ امریکہ اور عالمی ادارے ہی ان عناصر کی سرپرستی کر رہے ہیں، ان کی پشت پر ہیں، تو پاکستان تو پہلے دن سے ہی امریکہ کے بلاک کے اندر رہا ہے، تو پاکستان اپنے میں اگر یوں یہ الفاظ استعمال کروں کہ پاکستان کا آقا ہے امریکہ دنیاوی اسباب کے لحاظ سے، تو پاکستان کی تو کیا کوئی بساط نہیں ہے نا پھر وہ امریکہ کو یا عالمی اداروں کو ان کے ضمیر کو جوڑ سکے؟ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں، عالمی دنیا کے ضمیر کو جوڑنے کے لیے بنیادی طور پر اسلامی ممالک کو اکٹھا ہونا ہوگا۔ صرف پاکستان یا سعودی عرب یا ترکی کے نعرے کی بنیاد پر عالمی ضمیر کبھی بھی نہیں جاگے گا۔ جب تک میں نے اس لیے کہا کہ OIC کا ہنگامی اجلاس اگر ہو جاتا ہے اور اس میں کوئی یہ متفقہ طور پہ فیصلے کرتے ہیں اور جارحانہ فیصلے کرنے ہوں گے، اس موقع پہ صرف قراردادیں نہیں ہوں گی، پھر تو ان کا ضمیر جاگے گا۔ دوسری طرف یہ دیکھیں جب آپ UN کے ممبر ہیں، آپ اس کے پابند ہیں، اس کے رولز پہ آپ نے دستخط کیے ہوئے ہیں، تو پھر آپ کو ان کے ساتھ چلنا ہوگا۔ سلامتی کونسل کا بھی آپ نے نام دیا تو بربادی کونسل ہے مسلمانوں کے لیے، اس نے تو مسلمانوں کے لیے کبھی کوئی کردار ادا نہیں کیا۔ فیصلہ بہرحال اسلامی دنیا کو کرنا ہے، کفر ان کے لیے کبھی بھی فیصلہ پہلے نہ کیا ہے، نہ کفر آج فیصلہ کرے گا۔ ان کا اگر سربراہی اجلاس ہوتا ہے اور اس میں اگر ہنگامی بنیادوں پر فیصلے کرتے ہیں، یعنی آج 800 افراد کی گزشتہ روز سے آج تک شہادت کوئی معمولی واقعہ نہیں ہے۔ بالکل، آپ اگر ہم ماضی کی تاریخ اٹھا کے دیں گے، جنگی مارکوں کو دیکھیں، اتنی بڑی تعداد میں کسی کی اموات نہیں ہوئی ہیں۔ اس موقع پر بھی عالمی ضمیر اگر مردہ ہے اور اسلامی ممالک بھی خاموش ہیں تو پھر انتظار کریں کہ کسی اور آنے والے واقعات کا۔ لیکن میں ایک بات واضح کروں کہ آپ نے لفظ کہا کہ پاکستان تو امریکہ کے تابع ہے، یہ بات ایک حقیقت ہے، یعنی کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ پاکستان ہو یا کوئی اسلامی ملک، پاکستان یا کسی دیگر اسلامی ملک کے سربراہ تو امریکہ کے غلام ہوں گے،
پاکستان میں بسنے والا کوئی باشندہ امریکہ کی غلامی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں۔ اسی طرح اسلامی ممالک بھی آپ نظر دیکھیں نا، ترکی کس طرح جرأت کے ساتھ میدان میں کھڑے ہوئے۔ اسی طرح اگر کوئی ممالک اسلامی اور آگے بڑھ جائیں تو یہ گھٹنے ٹیکنے پر جس طرح آپ نے بات کی کہ پاکستانی عوام تو امریکہ کی غلامی کے لیے نہ کل تیار تھی، نہ اب تیار ہے، نہ آئندہ تیار ہوگی، لیکن جو اگر ہم بات کریں عوام کی تو لندن کے اندر بھی مظاہرے ہو رہے ہیں، یورپ کے اندر بھی مظاہرے ہو رہے ہیں، دیگر مقامات پر بھی لوگ مظاہرے کر رہے ہیں، یہودی لوگ حتیٰ کہ یہ میسج دے رہے ہیں کہ اس جنگ کو روکا جائے۔ تو عوام تو یہ چاہتی ہے کہ اس جنگ کو روکا جائے، پھر بالآخر کون سے ایسے عوامل، اور یہاں پر ایک سوال یہ بھی ہے اسرائیلی بلاک کی طرف سے کہ پہل تو اس دفعہ حماس نے کی ہے، ایک پرامن نظام زندگی چل رہا تھا، اس کے 6 سے 7 ہزار میزائل انہوں نے وہ راکٹ لانچر اس کے اوپر برسا دی اسرائیل کے اوپر۔ تو اسرائیلی بلاک یا امریکن بلاک تو یہ بات کہتا ہے کہ اس کے اندر پہل تو حماس نے کی ہے اور اس کی ذمہ دار تو حماس ہی ہے، اور انہوں نے اسرائیلی لوگوں کو، اسرائیلی فوجیوں کو وہاں پہ یرغمال بنایا۔ دیکھیں کہا جاتا ہے تنگ آمد جنگ، جس وقت آج اگر حماس کے ان کے اوپر حملے نظر آتے ہیں تو اس سے پہلے جو اسرائیل کے حملے تھے وہ بھول گئے۔ انہوں نے جو لاشوں کے ڈھیر لگائے تھے، کیا ان کی آنکھوں کے سامنے وہ چیزیں موجود نہیں ہیں؟ صرف ایک الزام دینے کے لیے آج اگر انہوں نے جرأت کا مظاہرہ کیا تھا، اس میں پوری دنیا کے رولز ہیں کہ آپ بچوں پر اٹیک نہ کریں، ہسپتال پہ اٹیک نہ کریں، عورتوں پر اٹیک، یہ اسلامی تعلیمات ہیں۔ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ حماس کی اس کارکردگی، اس حملوں کی وجہ سے اتنا بڑا افسانہ ہوا۔ ان کا حق تو یہ تھا کہ امریکہ کا کہ اگر ایسا حملہ ہوا تھا آگے بڑھ کر وہ اس جنگ کو روکنے کی کوشش کرتے۔ انہوں نے تو جتی پہ تیل پھینکا ہے اور انہوں نے جنگ کو اور آگے لے جانے کی کوشش کی ہے۔ شاید وہ عالمی جنگ کی طرف لے جانا چاہتے ہیں، لیکن ان حالات میں بہرحال مسلمان کب تک مار کھاتا رہے گا؟ یعنی دنیا یہ کہتی ہے ایک تھپڑ مارے تو دوسرا تھپڑ بھی کھانے کے لیے تیار ہو جائے، کچھ جواب دینا ہوگا۔ انہوں نے جواب دیا ہے، جرأت کے ساتھ جواب دیا اور وہ جرأت کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن کیا اس کی پاداش میں اسپتال کو اٹیک کر دیا جائے، اسپتال میں مریضوں کو مار دیا جائے، وہاں پہ بچوں کو اڑا دیا جائے؟ یہ کہیں کہ انسانیت ہے، یہ بربریت، دہشت گردی ہے۔ اور یہ یقین کر لیجیے، آپ یہ کہتے ہیں نا کہ یہودی بھی ویسے دے رہے ہیں، جھوٹ بک رہے ہیں، یہودی بکواس کرتے ہیں، وہ یہودی پیچھے ان کے پیچھے کھڑے ہیں، کوئی یہودی اس حوالے سے کوئی احتجاج نہیں کر رہا، وہ صرف اور صرف اپنی سیفٹی کے لیے یہ باتیں کر رہے ہیں۔ یہودیت نے ہی پوری دنیا میں آج تک جتنی آگ لگی ہے اس کے پیچھے یہودی موجود ہے، آج بھی وہ موجود ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہماری جماعت کے قائد حضرت مولانا فضل الرحمان نے گزشتہ جمعہ کو ملگیر احتجاج کا اعلان کیا۔ پھر 14 اکتوبر کو ہم نے پشاور میں مفکر اسلام حضرت مولانا مفتی محمود کانفرنس رکھی تھی، اس کانفرنس کو بھی ہم نے فلسطین کانفرنس کا نام دیا، اور اس میں سابق وزیر اعظم نے خطاب کیا، وہاں کے نمائندے نے آ کے خطاب کیا، ہم نے پوری دنیا کو پیغام دیا ہے۔ ہم نے جب بھی کسی جگہ پر بھی ظلم ہوا، مظالم ہوئے، اس پر ہم اس قوم کے ساتھ کھڑے۔ آپ کشمیر کو دیکھ لیجیے، افغانستان کو دیکھ لیجیے، آج فلسطین کو دیکھ لیجیے۔ ہماری جماعت کشمیری حریت پسندوں کے ساتھ، پھر اس کے بعد آپ افغانستان میں جب ظلم ہوا اس کے مقابلے پر جو حریت پسند میدان میں اترا ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوئے۔ آج ہم فلسطین میں ہونے والے ظلم کے خلاف کھڑے اور میرے یقین ہے، ٹھیک ہے وقت پہ بہت ساری مار پڑی مسلمانوں کو، بدعمالی بھی ہے، یونٹی بھی نہیں ہے، لیکن انشاءاللہ ایک وقت آئے گا کہ عمر فاروق کو کوئی ماننے والا آگے بڑھے گا اور صلاح الدین ایوبی کا جانشین آئے گا، اور انشاءاللہ اس کو اوپر کو جدی کرے گا انشاءاللہ۔ بالکل ٹھیک ہے مولانا صاحب، آپ نے یہ بات کی کہ جمعیت علماء اسلام اور دیگر جماعتیں بھی اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہی ہیں، لیکن یہاں پر سوال یہ ہے کہ بات یہ کی جا رہی ہے، عالمی میڈیا یہ بات کر رہا ہے کہ غزہ کی پٹی کے اندر موجود 20 لاکھ محصور جو فلسطینی ہیں ان کو کیوں نہیں بطور مہاجر 57 اسلامی ممالک میں سے کوئی آگے بڑھ کر قبول کر رہا؟ آخر ان کی زندگیاں اگر بچانے کے لیے ہم میں تڑپ ہے یا ان کے ساتھ اظہار ہمدردی ہے تو پھر کوئی 57 اسلامی ممالک میں سے کوئی آگے بھی بڑھنا چاہیے جو آگے بڑھ کر ان کو قبول کرے، جب ان وہاں کے حالات ٹھیک ہو جائیں تو واپس چلے جائیں اپنے گھروں کو۔ اس حوالے سے کیا کہیں؟ دیکھیں اگر آپ عالمی میڈیا کی بات کرتے ہیں نا جی، تو آپ دیکھیں عالمی میڈیا پوری دنیا میں ہونے والے احتجاج کو دکھا رہے ہیں یا ان مظالم کی کوئی ویڈیوز جاری کر رہا ہے، ان کا کتا بھی مر جائے تو اس کی ویڈیو پوری دنیا پہ دکھائی جاتی ہے۔ آج اتنی لاشوں کے ڈھیر لگے ہیں لیکن اس طرح دکھانے کے لیے تیار نہیں جیسے دکھانے کا حق تھا۔ عالمی میڈیا کی بات ہی آپ نہ کریں، ٹھیک وہ یہودیت کے کنٹرول میں،
हमारे मीडिया का, आप जैसे मीडिया का इक़्तिदार नहीं होना चाहिए कि आदमी मीडिया की बातों को आप आगे लेके बढ़े। ये अलग बात है कि आप ये सवाल करें कि इस्लामी ममालिक इसमें बढ़कर आगे मसूलिन के लिए कोई इक़दाम करें। मैं ये कहता हूँ कि इस्लामी सबाई कॉन्फ्रेंस जब हो जाती है तो उसमें ये तमाम की तमाम चीज़ें एजेंडे में शामिल होंगी। तो स्टेप वाइज अगर वो फैसले कर लेते हैं तो इसराइल आपके सामने घुटने टेकेगा इंशाअल्लाह। कोई ऐसी तजवीज़ नहीं है इस्लामी ममालिक को, बिलखसूस अरबों को, जो पूरे यूरोप को बल्कि पूरी दुनिया को तेल दे रहे हैं, गैस दे रहे हैं, अगर मेरा ख्याल वो बंद कर दें तो पूरा यूरोप घुटने टेक देगा। सिर्फ इसराइल ही नहीं, पूरा निज़ाम जो इन्होंने मफलूज किया हुआ है पूरी दुनिया का, मेरे ख्याल वो घुटने टेक देगा। क्या कहते हैं आप इस बारे में? देखिए, आपका अज़म बहुत अच्छा है और आपके टीवी चैनल का सवाल भी बहुत अच्छा है। खुदा करे कि ऐसा हो जाए। लेकिन बाहर अब ये फैसले मैंने आपने नहीं करे या पाकिस्तान की किसी जमात ने फैसले नहीं करे, इस्लामी दुनिया ने फैसले कर रहे हैं। हम चाहते हैं इस्लामी दुनिया इकट्ठी हो जाए और वो फैसले करे, पूरी दुनिया के मुसलमानों के साथ खड़े हों। ठीक है मौलाना साहब, फ़लस्तीन के इशू पर हमने बात की, ज़रा थोड़ा सा मुल्की हालात के हवाले से बात कर लेते हैं। 21 तारीख को मियाँ नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं, तो जमीयत उलमा इस्लाम उनके इस्तकबाल के लिए तैयार है? अगर तैयार है तो किस किस्म की तैयारियाँ कर रखी हैं, और अगर तैयार नहीं है या इस्तकबाल नहीं करेगी तो उसकी क्या वजह है? मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान के शहरी हैं, नेशनलिटी होल्डर हैं। वो पाकिस्तान आ रहे हैं, उनको वेलकम करेंगे। उनका पाकिस्तान अपना घर है, अपनी उनकी औलाद यहाँ पे मौजूद है, उनको आने में कोई ज़ाहिरी तौर पर रुकावट भी कोई नहीं। उनके इस्तकबाल तो फ़िलहाल की घड़ी में सिर्फ मुस्लिम लीग ने उसका ऐलान किया, किसी PTM के प्लेटफॉर्म से ऐलान नहीं हुआ है। लाज़िम बात है कि मुस्लिम लीग इसके लिए अपनी हिकमत अमली स्ट्रेटजी बना रही है, बना चुकी है। हम बहरहाल उन्हें वेलकम करेंगे, खुशामदीद हैं। तो मियाँ साहब तो पाकिस्तान की अदालतों से मफरूर है, मतलूब भी हैं, मफरूर भी हैं, तो उनको तो सरेंडर करना चाहिए, बल्कि वो तो मीनार पाकिस्तान पर पहले आके जलसा करेंगे, खिताब करेंगे, और बातें तो ये भी हो रही हैं कि वो आइंदा आने वाले वज़ीर आज़म भी मुल्क के हैं, उस डील के तहत वापस आ रहे हैं। देखें, ये फैसले अदालतों ने करने हैं, मैंने और आपने नहीं करना, अदालतें इसका फैसला करेंगी। ठीक है, तो जमीयत उलमा इस्लाम आइंदा इंतखाबात जो मुतवक्के हैं कि 2024 के अंदर होंगे, तो उसमें जमीयत उलमा इस्लाम की क्या पॉलिसी होगी, कौन सी जमात के साथ इत्तेहाद किया जाएगा? जिस तरह से हालिया दिनों के अंदर कराची में MQM के साथ इत्तेहाद की बातें सामने आई, तो मुल्क गिर इत्तेहाद की क्या सूरत होगी? और जमीयत उलमा इस्लाम का जो नारा है, खुदा की ज़मीन पर खुदा का निज़ाम, उसको अमली जामा पहनाने के लिए क्या इस इलेक्शन के अंदर जमीयत उलमा इस्लाम कोई ठोस पॉलिसी वज़ा करेगी? बुनियादी तौर पे तो पहला फैसला जमीयत का ये है कि हम आइंदा इंतखाबात में भरपूर हिस्सा लें। इसके लिए हमने हिकमत अमली तय की कि मुल्क की सतह पर अज़ला को इजाज़त दी कि वो एडजस्टमेंट के फर्म निकालें। हर ज़िला की पोजीशन अलग है, सूबे की पोजीशन अलग है। फिलहाल अज़ला इस पर वर्क कर रहे हैं, उस वर्क के बाद मरकज़ को रिपोर्ट करेंगे, मरकज़ पर फैसला करेंगे। हमारे नज़दीक बुनियादी तौर पर इलेक्शन के मैदान में खड़े रहना और उसके ज़रिए क़ुव्वत हासिल करना, ये बुनियादी तौर पर अहम ज़रूरत होती है पार्लियामेंट में फ़ैसले करवाने के लिए। इसके लिए वक़्त आने पर फैसला करेंगे, लेकिन बहरहाल हमारी हिकमत अमली मुख्तलिफ, जैसे अभी आपने कहा MQM के साथ बात चल रही है, इस तरह सूबा खैबर में मुख्तलिफ जमातों से बात है, बलूचिस्तान में भी है, उसके मुताबिक आगे चल के फैसला। लेकिन एडजस्टमेंट का फार्मूला हमारे लिए ज़्यादा मौजू हम समझते हैं कि होगा। हम इसके बुनियाद पर लेकिन भरपूर हिस्सा देंगे। हमारी जमात आइंदा इंतखाबात में उम्मीदवार खड़े करेगी, इस मैदानी अमल में खड़ी होगी, और इंशाअल्लाह, क्योंकि कौम की तवक्के अब तवक्कुआत सबसे ज़्यादा जमीयत उलमा इस्लाम और मौलाना फजल रहमान साहब पर हैं। कौम ने देखा है कि गुज़श्ता हुकूमत जो एक सिलेक्टेड हुकूमत है, इसको ला के मुसल्लत किया गया था, उसके मुकाबले पर पाकिस्तान में खड़े होने वाली वाहिद शख्सियत जो बड़ी बहादुरी के साथ खड़े हुए वो मौलाना फजल रहमान के साथ। फिर मौलाना फजल रहमान साहब की क़यादत में जमीयत उलमा इस्लाम ने पाकिस्तान में कराची से खैबर तक 14 मिलियन मार्च किए, जिसमें करोड़ों लोगों ने मौलाना साहब को लाइव सुना। फिर आखिरी आज़ादी मार्च हुआ जो कराची से लेकर इस्लामाबाद पहुँचे थे। उसके बाद फिर महंगाई के ख़िलाफ़ एहतजाज हुआ, फिर मुल्क में कुछ चीज़ें मुसल्लत करने की कोशिश की जा रही थी, उसके खिलाफ एहतजाज हुआ। इसमें अवाम ने मौलाना की आवाज़ पर लग गए। आज भी मौलाना अवाम की उमंगों के तर्जुमान हैं। कौम को सबसे ज़्यादा तवक्कुआत मौलाना फजल रहमान की ज़ात से हैं, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम मुस्तक़बिल की सियासत में
जमीयत उल इस्लाम बहुत अहम किरदार अदा करेगी, बुनियादी किरदार अदा करेगी और इंशाअल्लाह बैलेंस पावर हमारे पास होगा। आपने मौलाना फजल रहमान साहब के आज़ादी मार्च की भी बात की, 14 मिलियन मार्चेस की भी बात की और इमरान खान की इलेक्टेड हुकूमत के ख़िलाफ़ खड़े होने की भी बात की, लेकिन उसके दरमियान में जो 1.5 साल का टेन्योर PDM हुकूमत का गुजरा और मुल्क के ऊपर महंगाई का जो सैलाब आवाम के ऊपर छोड़ दिया गया, उसकी आपने बात नहीं की। देखें, जो महंगाई का सैलाब आया तो 3.5 साल की इमरानी हुकूमत के कारनामों के नतीजे में आया था। उन्होंने IMF और वर्ल्ड बैंक के साथ जो माहदे किए थे, उन्होंने उनको खुफिया रखा, कौम के सामने नहीं लेकर आए। जिस वक़्त इक़्तिदार का मरहला आया तो हमारी क़यादत और उनके साथ PDM की जमातों के सामने एक सवाल आया था, उसको समझने की ज़रूरत है। बड़ा सवाल ये था कि आया हम अपनी सियासत को बचा लें या मुल्क को बचाएं। आपको दाद देनी चाहिए हमारी क़यादत को कि जिसने तमाम जमातों को साथ लेकर कहा हमें अपनी सियासत की कोई फिक्र नहीं, ये सियासत डूबती तो डूब जाए, मुल्क नहीं डूबना चाहिए। हमारी क़यादत ने आगे बढ़कर उस नाजुक मरहले पर इस मुल्क की बागडोर संभाली ताकि किसी तरीके से मुल्क में इस्तेहकाम पैदा हो सके। आप देखिएगा, दावे उनके थे 1 करोड़ नौकरियाँ, 50 लाख मकान, डॉलर हम 60 रुपये, पेट्रोल 50 रुपये लाएंगे। हमने कोई दावा नहीं किया था, हम तो एक इलेक्शन चाह रहे थे, आम इंतखाबात चाह रहे थे। 3.5 साल हमारी जद्दोजहद ही आम इंतखाबात के लिए रही है और जिसके नतीजे में बिलाखिर हुकूमत को जाना पड़ा। उसके बाद ये मरहला था कि हुकूमत को लें न लें। मौलाना साहब की राय ये थी कि हमें इंतखाबात के मैदान में जाना चाहिए, लेकिन PDM की जमातों ने कहा कि कहने वाले ये कहते हैं कि मुल्क की इस वक्त हालात अच्छे नहीं, माशी सूरत हाल बहुत दिगरगूं है, जहाज़ और सफीना डूबने का इम्कान है, इसमें किरदार अदा कीजिए। जब ये इक़्तिदार में आए तो आपने देखा कि उन्होंने 6-8 माह तक तो मुसलसल एजुटेशन का माहौल बनाए रखा। फिर 9 मई के वाक़यात भी आपके सामने हुए, जिस पर यकीनी तौर पर पाकिस्तान की कौम ने इंतहाई नाराज़गी और फिर उस पर उन्होंने शिद्दत के जज्बात का इज़हार किया था। इन हालात में हमारी जमात ने मुल्क को स्टेबल करने की कोशिश की। वक़्त पूरा हो गया हुकूमत का, उन्होंने इक़्तिदार छोड़ा, अब आगे निगरान आगे बढ़ रहे हैं। मुल्क के इस्तेहकाम के लिए जो फैसला वो करेंगे हम उसके साथ होंगे, अगर गलत फैसला करेंगे उसके खिलाफ खड़े होंगे। हम ये तवक्को रखते हैं कि आइंदा आने वाले इंतखाबात में आवाम उनके माजी को भी मद्देनज़र रखेंगे और हमारे माजी को मद्देनज़र रखेंगे। उसके बिनाद पर अगर वोट देंगे और वोट का एहतराम होता है तो पाकिस्तान में यकीनन हुकूमत इंशाअल्लाह अज़ीज़ मौलाना फजल रहमान साहब की सरबराही में कायम होगी और हम बड़े यकीन और वसूल के साथ कहते हैं कि हम इस कश्ती को मझधार से निकालने में कामयाब होंगे। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थे मोहतरम मौलाना अमजद खान साहब, जो कि आलमी सूरत हाल के साथ साथ मुल्की सूरत हाल पर भी अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।